अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर ने पीपल्स पार्टी के रुकने कौमी असम्बली अब्दुल कादिर मंदोखेल पर पाबंदी आयद कर दी है कौमी असम्बली में इजलास में आने पर। कहानी क्या है, स्पीकर ने क्यों एक्शन लिया है, अब्दुल कादिर मंदोखेल कौन है, इस हवाले से आपको बताऊंगा। अब्दुल कादिर मंदोखेल जो है वो आपको याद होगा कि जावेद चौधरी के प्रोग्राम में एक्सप्रेस टीवी पर फिरदौस आशिक अवान के साथ उनकी लड़ाई हुई थी। इस पर मैंने व्लॉग भी किए थे। उसके बाद उनकी ज़ाहिर मकबूल हो गए, कराची से एमएनए मुंतखब होकर आए हैं ज़मीनी इंतखाबात में। तो मंदोखेल साहब जो हैं गुज़श्ता रोज़ जो पार्लियामेंट का जॉइंट सेशन हुआ उसमें उन्होंने मिसबिहेव किया स्पीकर कौमी असम्बली के साथ। और स्पीकर कौमी असम्बली ने कल जिन लोगों ने जॉइंट सेशन लाइव देखा होगा उसमें स्पीकर कौमी असम्बली ने तड़ी भी लगाई थी, वार्निंग भी दी थी एक मेंबर को। वो अब्दुल कादिर मंदोखेल थे और उनको कहा था कि मैं आपको सस्पेंड कर दूंगा अगर आपका यही रवैया रहा, अगर इस तरह की हरकतें रहें तो मैं आपको सस्पेंड कर दूंगा। और सार्जेंट एट आर्म्स को स्पीकर ने ये भी कहा कि इनको बाहर वार्निंग ये दी थी कि आपको बाहर निकाल दूंगा ऐवान से और सस्पेंड कर दूंगा, आप तमीज़ से बात करें। तो ये अब्दुल कादिर मंदोखेल के साथ उनकी झड़प हुई थी, तलक कलामी हुई थी। कादिर मंदोखेल एहतजाज इस बात पर कर रहे थे क्योंकि बाकी लोग भी एहतजाज कर रहे थे, कौमी असम्बली में अपोजिशन के जितने भी अरकान हैं एहतजाज कर रहे थे कि बिलावल भुट्टो जरदारी को मौका दिया जाए बात करने का। शहबाज शरीफ साहब को तो मौका दे दिया स्पीकर कौमी असम्बली ने, क्योंकि वो अपोजिशन लीडर हैं, बड़ी जमात है नून लीग ज़ाहिर है असम्बली में, तो उनको उनका हक भी बनता था। शहबाज शरीफ की तकरीर के बाद बाबर अवान उठे, स्पीकर ने बाबर अवान को फ्लोर दिया था और बाबर अवान को कहा कि आप बिल मूव करें। जॉइंट सेशन में कल हुकूमत ने 28 बिल मंजूर कराए हैं, 28 बिल थे टोटल हुकूमत के जो एजेंडे में थे। उनमें से एक इलेक्शन कमीशन के हवाले से ही था, इंतखाबी इस्लाहात के हवाले से ही था, वो हुकूमत ने ड्रॉप कर दिया और 27 बिल मंजूर कराए। बाकी बिल जो हैं टोटल 33 हुए हैं। बाकी जो बिल थे 6 बिल वो प्राइवेट थे, एक दो तो अपोजिशन के थे, नून लीग के मेंबरान के थे 2 और बाकी 4 हुकूमती मेंबरान के थे। तो 33 बिल हुकूमत ने मंजूर कराए। बाबर अवान को फ्लोर बहरहाल जब दिया स्पीकर ने तो बाबर अवान ने पहला बिल ड्रॉप करना चाहा और रिक्वेस्ट की स्पीकर को कि ये हम ड्रॉप कर रहे हैं, ये मंजूर नहीं करा रहे, इस पर अपोजिशन के साथ मुशावरत करेंगे। तो बाबर अवान जब बात कर रहे थे तो अपोजिशन ने शोर शराबा शुरू कर दिया और स्पीकर को कहा कि आप बिलावल भुट्टो जरदारी साहब को टाइम दे, फ्लोर दे, वो भी अपना मौक़िफ़ रखे, तकरीर करे। स्पीकर का मूड नहीं था बिलावल भुट्टो जरदारी को टाइम देने का, क्योंकि ज़ाहिर शहबाज शरीफ ने जैसे ही ख़त्म की तकरीर तो स्पीकर ने फ्लोर बाबर अवान के हवाले कर दिया, जिन्होंने बिल पेश करने थे। कुछ बिल बाबर अवान ने पेश किए, कुछ वज़ीर कानून जो है फ़रूक नसीम उन्होंने पेश किए। तो बाबर अवान की तकरीर के दौरान अपोजिशन ने शोर शराबा किया तो अब्दुल कादिर मंदोखेल जो है वो आगे बढ़े स्पीकर डाइस की तरफ और डेस्कें बजाते रहे। स्पीकर की डाइस के सामने जाकर कोई उनको डेस्क को बजाया है और शोर शराबा ज़्यादा किया है, कुछ जुमले भी अदा किए हैं जो सुनाई हमें तो नहीं दिए ज़ाहिर है, लेकिन ऐवान में स्पीकर चेयर कर रहे थे तो स्पीकर ने वो जुमले सुने जिस पर स्पीकर ने उनको, यानी उनका रवैया आगा रफ़ीउल्लाह, अब्दुल कादिर पटेल और इन लोगों से भी जो ज़्यादा टफ टाइम देते हैं हुकूमत को और स्पीकर को, कल जो है उनसे भी ज़्यादा अब्दुल कादिर मंदोखेल का रवैया था, सख्त था, जिस पर स्पीकर ने उनको वार्निंग दी और कि मैं मुअत्तल कर दूंगा, सस्पेंड कर दूंगा और ऐवान से बाहर निकाल दूंगा। कल तो बाहर नहीं निकाला, कल जॉइंट सेशन में मंदोखेल को बाहर नहीं निकाला, लेकिन आज स्पीकर ने उनको एक दिन के लिए कौमी असम्बली में आने पर पाबंदी आयद की है। सज़ा एक दिन की है सिर्फ, ये इसलिए की है कि आइंदा कोई मिसबिहेव न करे स्पीकर के साथ। और पेपर फाड़ कर स्पीकर के मुंह पर भी मारे गए थे, वो रुकन नज़र तो नहीं आया।
ہمیں بھی، ہم کیونکہ پریس لاؤنج میں بیٹھتے ہیں اور ہال میں نہیں ہوتے، ہال میں سگنل نہیں آتے، جیمر لگے ہوتے ہیں، تو ہمارے جو رپورٹنگ ہے وہ ہم اندر سے ہال سے نہیں کر پاتے، اس لیے ہال کے ساتھ ہمارا لاؤنج بنا ہوا ہے، پریس لاؤنج، اس میں تھے تو وہ وہاں پہ اسکرینیں لگی ہوئی ہے، اس پہ ہم دیکھ رہے تھے، لیکن پیپر پھاڑ کر اسپیکر کے بالکل منہ پر مار دیے، اور اسپیکر اس وقت بھی برہم ہو گئے، اور اسپیکر نے کہا کہ یہ کیا، یہ اخلاقیات ہے، یہ اخلاقیات ہے، 2 دفعہ کہا تو ادھر سے آزان آ گئی، آزان شروع ہو گئی تو ظاہر ہے اسپیکر بھی چپ ہو گئے، پھر آزان کے وقفے کی وجہ سے پھر جو ہے انتظار کرتے رہے، اور اسپیکر بھی تب تک ٹھنڈے ہو گئے، لیکن برہم بہت زیادہ ہوئے تھے، اس پر بھی گڑبڑ ہونی تھی، لیکن آج اسپیکر نے کارروائی یہ کی ہے کہ جاری کیا ہے اسپیکر آفس نے قومی اسمبلی سیکریٹریٹ کی طرف سے کہ عبدالقادر مندوخیل جو ہیں ان کا مس بیہیو جو اسپیکر کے ساتھ انہوں نے کیا ہے، ان کو 1 دن کے لیے پارلیمنٹ کے احاطے میں، یعنی صرف قومی اسمبلی اجلاس میں وہ نہیں آ سکتے بلکہ پورے پارلیمنٹ ہاؤس کے احاطے میں بھی وہ نہیں آ سکتے، 1 دن کی سزا ہے کل کے لیے، یعنی 19 نومبر کو وہ کل جمعے کے دن قومی اسمبلی کے اجلاس میں بھی نہیں آ سکتے اور پارلیمنٹ کے احاطے میں بھی نہیں آ سکتے۔ اس سے پہلے بھی اسپیکر نے لڑائی جھگڑا جب ہوا تھا قومی اسمبلی میں اپوزیشن اور حکومتی ارکان کے درمیان، اور معاملہ بہت آگے نکل گیا تھا، بدتمیزی، مس بیہیو، گالم گلوچ، یہ بجٹ سیشن کے دنوں میں، تو جب اپوزیشن لیڈر کو کتابیں اور بکس ماری جا رہی تھی حکومتی ارکان کی جانب سے، اس وقت بھی اسپیکر نے کارروائی اپوزیشن کے ارکان کے خلاف زیادہ کی تھی، حکومتی ارکان پر پردہ ڈال دیا تھا، اور حکومتی ارکان کی جو بدتمیزیاں ہیں، جو گالم گلوچ ہے، لڑائی جھگڑا ہے، مس بیہیو ہے، غیر پارلیمانی رویہ اور غیر پارلیمانی الفاظ ہیں، وہ ان کو اگنور کر دیا، درگزر کر دیا، اپوزیشن کے خلاف کارروائی کی تھی اور پابندی عائد کی تھی کچھ ممبران پہ، تو یہ اچھی بات ہے، ٹھیک ہے، اس پہ میں ہم کارروائی کی مخالفت نہیں کر رہے، چاہے پیپلز پارٹی کا ہو، نون لیگ کا ہو، جے یو آئی کا ہو، اگر کوئی مس بیہیو کرتا ہے تو کارروائی ہونی چاہیے، لیکن یہ بھی سوچنے کی بات ہے کہ مس بیہیو ممبر کر کیوں رہا ہے اسپیکر کے ساتھ، اسپیکر کو بھی مطلب خواہ تو کوئی کسی کو نہ گالی دیتا ہے، نہ تھپڑ مارتا ہے، نہ کسی کے ساتھ لڑتا ہے، مس بیہیو کوئی خواہ تو کوئی نہیں کرتا، اسپیکر کا رویہ اسپیکر والا نہیں ہے، ایکچولی اسپیکر خود اپوزیشن کو مشتعل کر رہے ہوتے ہیں، موقع فراہم کر رہے ہوتے ہیں جانبداری کا مظاہرہ کر کے، جب آپ جانبداری کریں گے، جب آپ پی ٹی آئی کا دفاع کریں گے، اپوزیشن کو رگڑا دیں گے، پی ٹی آئی کو موقع فراہم کریں گے، اپرچونٹی فراہم کریں گے کہ اپوزیشن کو گالیاں دیں، لڑائی کریں اور لاتے مکے گھوسے شروع کر دیں، مس بیہیو کریں اپوزیشن کے ساتھ، تو پھر تو ظاہر ہے اپوزیشن مس بیہیو کرے گی، اپوزیشن نے چوڑیاں تو پہنی نہیں ہیں، تو اسپیکر اگر جس طرح بعد میں اسپیکر نے کیا کہ بلاول بھٹو زرداری کو ٹائم دے دیا، تو آپ پہلے ہی دے دیتے ٹائم، اسپیکر صاحب آپ ان کو موقع کیوں فراہم کیا آپ نے کہ ٹائم نہیں دے رہے تھے، یا تو نہ دیتے تو نہ دیتے، اب جب ٹائم آپ نے دینا ہے اور بعد میں دیا بھی، مولانا اسد محمود کو بھی دیا، پارلیمانی لیڈرز کچھ کو دیا آپ نے ٹائم، تو آپ اگر شرافت سے آپ غیر جانبداری کا مظاہرہ کرتے ہوئے اپوزیشن کے جو ریزرویشن ہیں، تحفظات ہی ہے نا، تقریری کرنی ہے نا، کوئی چھڑی اٹھا کے یا ڈنڈا اٹھا کے انہوں نے کوئی مارنا تو ہے نہیں کسی کو، تو انہوں نے اپنی رائے دینی ہے، اپنے تحفظات پیش کرنے ہیں، تو ان کو تحفظات پیش کرنے کا بھی آپ موقع فراہم نہیں کر رہے ہوتے، جب آپ حکومت کے ممبر کے طور پر کردار ادا کر کے جو ہے بل منظور کرائیں گے، اپوزیشن کو بلڈوز کریں گے، پارلیمان کو، آئین کو، جمہوریت کو اور جمہوری روایات کو، پارلیمانی روایات کو، رولز کو آپ وائیولیٹ کریں گے، ان کو بلڈوز کریں گے، تو پھر اپوزیشن کیا کرے گی مجھے بتائیں، اپوزیشن تو یہی کرے گی، پھر غصے میں آئے گی، کوئی ممبر ظاہر ہے ہر بندہ تو گالی نہیں دیتا نا، کوئی ممبر جذباتی ہوتا ہے، ہر بندے کا الگ الگ اپنا اپنا مزاج ہوتا ہے، کوئی مس بیہیو پر آ جاتا ہے، غصہ زیادہ آ جاتا ہے کسی کو کہ بھائی یہ کیا طریقہ ہے، آپ زیادتی کریں گے اپوزیشن کے ساتھ تو یہ ری ایکشن اسی طرح کا آئے گا، یہ نیچرل ہے،
लेकिन फिर भी पार्लिमान है, पार्लिमान में ये सारी हुकूमतों में होता रहता है, स्पीकर किसी न किसी पार्टी का ही होता है ना, लेकिन कोशिश स्पीकर की जानिब से की जाती है कि वो जानबदारी का मुजाहरा न करें, गैर जानबदार रहे। मैं कोई अब्दुल कादर मंदोखेल का दिफा नहीं कर रहा कि मिसबिहेव किया तो अच्छा किया। शाहिद खाकान अब्बासी ने इसी स्पीकर को, असद कैसर को, पिछले इजलासों में एक इजलास में कहा था कि मैं आपको जूता मारूंगा। ये शाहिद खाकान अब्बासी जैसा बंदा जो साबिक वजीर आजम रहा है, मुस्लिम लीग नून का सीनियर नायब सदर है, वो अपने आप पर कंट्रोल नहीं कर पाया अपनी जज्बात पर, क्योंकि स्पीकर के रवैया ऐसा होता है अपोजिशन के साथ, जिसकी वजह से अपोजिशन मुश्तैल हो जाती है और कभी कभार वो आपे से निकल जाते हैं, कभी कभार वो जज्बाती ज़्यादा हो जाते हैं, गुस्सा ज़्यादा आ जाता है। तो ये इस तरह का माहौल ये पैदा करने का जो जिम्मेदार है वो अपोजिशन नहीं है, वो स्पीकर कौमी असम्बली है, असद कैसर है, कि आप लोगों को मिसबिहेव पर क्यों मजबूर कर रहे होते हैं, क्यों मुश्तैल कर रहे होते हैं, क्यों ज्यादती कर रहे होते हैं अपोजिशन के साथ। आप रूल्स भी अपने आप उनको बता रहे होते हैं कि जी ये रूल है। रूल्स दो किस्म के हैं ना, जो कल बिलावल भुट्टो जरदारी ने भी डिस्कस की है कि 441 बंदों में से 440, अभी 441 है या 40, तो बिलावल ने कहा कि उनका 50% यानी 100 में से 51 लोग, तो 222 बंदे बनते थे। बिलावल ने ये एतराज़ किया, रूल्स कोड किए कि रूल 10 जो है, 10 नंबर रूल, उसके मुताबिक कौमी असम्बली के जो रूल्स हैं, कवायद व ज़वाबित, उसका 10 नंबर रूल है, उसके तहत ज्वाइंट सेशन में बिलावल भुट्टो जरदारी का मौक़िफ़ था कि आधे से ज़्यादा मेंबरान होने चाहिए जो हामी हों बिल के। हर बिल की मंजूरी के लिए 222 अरकान चाहिए होते थे। ये बिलावल का मौक़िफ़ था। आर्टिकल, एक आइन का आर्टिकल का भी उन्होंने हवाला दिया, लेकिन हुकूमत ने एक और आर्टिकल का हवाला दिया कि इस आर्टिकल में तो ये है। तो जो अपनी हुकूमत को सूट कर रहा था आर्टिकल 172, उसका हवाला दे के और कहा कि जी जो ऐवान में मौजूद अरकान होंगे उनकी अक्सरियत यानी 51% उनके जो लोग हैं वो हिमायत करें तो बिल मंजूर हो सकता है। चले, अपोजिशन के पास तो बंदे तो कम थे, इसमें तो कोई शक नहीं है, लेकिन अगर इस तरह भी हुकूमत करती 222 करती 200, तो फिर हुकूमत 222 पे नाकाम हो रही थी, क्योंकि हुकूमत के पास पहली जो वोटिंग हुई उसमें 221 बंदे निकले, 222 नहीं थे। हुकूमत इसीलिए हुकूमत ने ये दूसरे आर्टिकल का हवाला दे के जुगाड़ किया कल। और अपोजिशन तो ये भी इल्ज़ाम लगा रही है कि गिनती भी गलत की जा रही थी, स्टाफ के ज़रिए जो गिनती कराई जा रही थी। अपोजिशन ये कह रही थी कि हमारे 203 नहीं थे, ज़्यादा थे, और हुकूमत के 221 नहीं थे, कम थे। लेकिन हुकूमत ने स्पीकर, क्योंकि स्पीकर का वो ओहदा होता है, जो रूलिंग देता है स्पीकर, उसको चैलेंज तो किया जा सकता है उसी पार्लिमान में, उसी इजलास में, कि स्पीकर साहब आपने गलत फिगर बताया है या गिनती गलत हुई है, हम इसको नहीं मानते, हम चैलेंज कर रहे हैं। चैलेंज किया जा सकता है, लेकिन अदालत में नहीं लिया जा सकता। सुप्रीम कोर्ट में स्पीकर की रूलिंग को चैलेंज नहीं किया जा सकता। अपोजिशन के पास वही फोरम है पार्लियामेंट का ही, और स्पीकर की रूलिंग को स्पीकर के साथ ही उसी इजलास में चैलेंज किया जा सकता है। तो अपोजिशन ने उनकी गिनती को एक दो दफ़ा चैलेंज भी किया कि इस तरह की तादाद नहीं है जो आप कोट कर रहे हैं, जो आप रूलिंग दे रहे हैं, ये गलत है, दोबारा गिनती कराएं। दोबारा भी गिनती कराई जा रही थी तो वही फिगर बताई जा रही थी। तो स्पीकर की रूलिंग हतमी होती है, फाइनल होती है। तो हुकूमत ने, बहरहाल अपोजिशन का ये इल्ज़ाम मौजूद है कि हुकूमत के बंदे कम थे और अपोजिशन के ज़्यादा थे। स्पीकर साहब गलत जो है फिगर बता रहे थे, तादाद बता रहे थे, या स्पीकर साहब को गलत बताया जा रहा था। तो अपोजिशन का ये इल्ज़ाम है। तो हुकूमत ने 222 बंदे पूरे नहीं थे हुकूमत के। बहरहाल कल ये अपोजिशन भी कह रही है, हम भी ये देख रहे थे, कल बिल्डोज हुए हैं पार्लिमान को, जमहूरियत को, आइन को, आइनी का पार्लिमानी रवायात को, कानून साजी को, अपोजिशन को, सबको बिल्डोज करके हुकूमत ने बिल मंजूर कराए हैं, जिस पर
ظاہر ہے یہ بدتمیزی بھی ہوئی اور احتجاج بھی ہوا، گو نیازی گو کے نعرے بھی لگتے رہے، گرتی ہوئی دیوار کو ایک دھکا اور دو، ظلم کے ضابطے ہم نہیں مانتے، عوام کو ریلیف دو، بجلی گیس پیٹرول سستا کرو، کھانے پینے کی اشیاء سستی کرو، یہ اس طرح کے مسلسل گو نیازی گو کے بھی عمران خان صاحب بیٹھے رہے۔ مزیدار بات بتاؤ آخر میں کہ عمران خان صاحب اتنی بڑی 33 بل 28 27 سرکاری بل، اتنے بڑے بل منظور کرائے، عمران خان نے تقریر نہیں کی۔ تقریر کرنی تھی عمران خان کو، اور یقیناً کرتے، اپوزیشن تو واک آؤٹ کر کے چلی گئی تھی، میں نے کل ذکر کیا تھا لائیو پروگرام میں، لیکن اپوزیشن کو جب پتہ چلا کہ وزیر اعظم عمران خان تقریر کریں گے، یا اپوزیشن نے توقع کی کہ تقریر تو ضرور کریں گے جی، تو اپوزیشن نے سب ارکان کو کہا جی واپس آؤ، بلاول بھٹو زرداری شہباز شریف نے سب کو کہا کہ جی واپس آؤ، وزیر اعظم تقریر کریں گے تو ان کی تقریر میں احتجاج کریں گے ہم۔ بلاول بھٹو زرداری خود بھی واپس آ گئے، مولانا عبدالغفور حیدری، مولانا اسد محمود، ساری جو اپوزیشن ہے وہ واپس آ گئی، اور وزیر اعظم بیٹھے رہے تھے۔ وزیر اعظم نے دیکھا کہ یار یہ تو واک آؤٹ بائیکاٹ کر کے نکل گئے تھے، یہ باہر میڈیا ٹاک وغیرہ سارا کچھ کر کے آ گئے، پھر واپس کیوں آ گئے ہیں جب انہوں نے بائیکاٹ کیا ہے؟ تو وزیر اعظم کو کہیں سے شاید پتہ لگ گیا کہ اپوزیشن میری تقریر میں مجھے رکنا ڈالے گی، مجھے تقریر نہیں کرنے دے گی اور احتجاج کرے گی، شور شرابہ کرے گی، تو وزیر اعظم نکل لیے۔ وزیر اعظم صاحب اٹھ کے چلے گئے، اور پی ایم ہاؤس سے میسیجز ذرائع کے حوالے سے لوگوں کو آئے، صحافیوں کو، کہ وزیر اعظم صاحب خطاب نہیں کریں گے۔ تو وزیر اعظم نے کل اپوزیشن کے ڈر سے، اپوزیشن کے احتجاج کے خوف سے وزیر اعظم نے خطاب ہی نہیں کیا، نہیں تو اتنی بڑی کامیابی پہ یہ کیسے پاسبل تھا کہ وزیر اعظم عمران خان خطاب نہ کرتے؟ لیکن انہوں نے اپوزیشن سے وہ ان کے احتجاج سے وہ خوفزدہ ہو گئے اور وہ چلے گئے، تقریر بھی نہیں کی۔ تو آج اسپیکر نے ایک ممبر کو معطل کیا ہے اور کل وہ نہیں آ سکتے، اگلا جو اجلاس ہوگا اس میں وہ آ سکتے ہیں۔ امید ہے پروگرام پسند آیا ہوگا، اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔